अस्सलामुअलैकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। किस्सा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का तारफ़। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की तरफ भेजे जाने वाले आखिरी रसूल थे, जिनके बाद अल्लाह सुब्हान व तआला ने अपने आखिरी रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम दुनिया के लोगों की तरफ अपना रसूल बनाकर भेजा था। हज़रत ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान तकरीबन 600 साल का ज़माना है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कुंवारी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के यहाँ मौजज़ाना तौर पर बग़ैर बाप के पैदा हुए। अल्लाह सुब्हान व तआला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल की तरफ रसूल बनाकर भेजा। अल्लाह सुब्हान व तआला ने उन्हें अपनी किताब अंजील अता फरमाई और दुश्मनों से उनकी हिफाजत फरमाई। अल्लाह सुब्हान व तआला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कई वाज़िया मोजज़ात अता फरमाए, जिन्हें देखकर लोग दंग रह गए, मगर इनकी कौम के अक्सर लोगों ने मोजज़ात देखकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने के बजाय इनके मोजज़ात को जादू करार दिया और कुफ्र पर जमे रहे। अल्लाह सुब्हान व तआला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मुतज़्ज़ल मुजज़ात अता फरमाए थे। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद जब उन्हें गोद में उठाए हुए कौम की तरफ तशरीफ लाई तो कौम ने उन पर इल्ज़ामात लगाए। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने बच्चे की तरफ इशारा किया तो इस पर लोगों ने कहा कि हम इससे क्या बात करें, ये तो छोटा सा बच्चा है। अल्लाह सुब्हान व तआला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मौजज़ाना तौर पर बोलने की सलाहियत अता फरमाई। वो कौम की तरफ मुतवज्जा हुए और फरमाया कि बेशक मैं अल्लाह सुब्हान व तआला का बंदा हूँ। अल्लाह सुब्हान व तआला ने मुझे किताब अता फरमाई और मुझे नबी बनाया है। इसी तरह अल्लाह सुब्हान व तआला ने उन्हें गहवारे में बोलने का मौज़ा अता फरमाया। इसी तरह आप अलैहिस्सलाम की दुनिया में दोबारा तशरीफ़ आवरी के बाद का औलत यानी पुख्ता उम्र में गुफ्तगू फरमाना भी आप अलैहिस्सलाम का मौजज़ा होगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मट्टी से परिंदे की सी सूरत बनाकर जब इसमें फूंक मारते तो अल्लाह सुब्हान व तआला के हुक्म से जिंदा परिंदा बनकर उड़ने लगता। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में इल्म तिब अपने अरूज पर था, लेकिन अंधेपन और कोहड़ जैसे ख़तरनाक और फैलने वाली बीमारी का कोई इलाज नहीं था। इस दौर में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हान व तआला के हुक्म से पैदाइशी अंधे की बनाई दुरुस्त फरमा देते। कोहड़ के मरीज़ को हाथ से छूते तो वो अल्लाह सुब्हान व तआला के हुक्म से शफा याब हो जाता। एक एक दिन में कई मरीज़ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास आते और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हाथों मौजज़ाना तौर पर शफा पाते। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का एक बहुत बड़ा मौजज़ा ये था कि वो मुर्दों को अल्लाह सुब्हान व तआला के हुक्म से जिंदा फरमा देते थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कब्र पर तशरीफ़ ले जाते और फरमाते कुम बेइज़्नी अल्लाह, यानी अल्लाह सुब्हान व तआला के हुक्म से खड़े हो जाओ, तो मुर्दा जिंदा होकर खड़ा हो जाता। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हान व तआला ने एक ये मौजज़ा भी अता फरमाया कि आप अलैहिस्सलाम लोगों को ये बता देते कि वो क्या खाकर आए हैं और उन्होंने अपने घरों में क्या जमा कर रखा है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल से फरमाया कि मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह सुब्हान व तआला का रसूल हूँ, तौरात की तस्दीक करने वाला हूँ और एक रसूल की बशारत देने वाला हूँ जो मेरे बाद आएंगे, जिनका नाम अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होगा। बस अल्लाह सुब्हान व तआला का तकवा इख्तियार करो और मेरी अतात करो। बेशक अल्लाह सुब्हान व तआला ही मेरा और तुम सब का रब है, बस इसी की इबादत करो और यही सीधा रास्ता है। उन्होंने बनी इसराइल को तालीम दी कि वो अल्लाह सुब्हान व तआला के अहकामात पर अमल करें, अल्लाह सुब्हान व तआला की हलाल की हुई पाकीज़ा चीज़ों को हराम न ठहराएं। बनी इसराइल को जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हान व तआला के अहकामात पर अमल करने का हुक्म दिया और गुनाहों को तर्क करने की तलकीन फरमाई तो बनी इसराइल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुखालिफ हो गए। वो आप अलैहिस्सलाम के मोजज़ात को जादू कहने लगे और आप अलैहिस्सलाम की जान के दुश्मन हो गए। बनी इसराइल में से चंद लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए। उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पाकीज़ा तालीमात पर अमल किया और आप अलैहिस्सलाम का हर मुमकिन
دن ساتھ دیا۔ یہ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھی یا حواری کہلاتے ہیں۔ ان کی تعداد 12 بیان کی جاتی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب بنی اسرائیل کی طرف سے خوف محسوس کیا تو پکارا کہ کون ہے میرا مددگار؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے۔ تو اس پر حواریوں نے جواب دیا کہ ہم ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے مددگار۔ حواریوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے تقاضا کیا کہ آپ علیہ السلام کا رب ہم پر آسمان سے ایک کھانے کا خوان نازل فرمائے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان سے فرمایا تم اگر ایمان رکھتے ہو تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈرو۔ ان لوگوں نے کہا کہ ہم تو صرف یہ چاہتے ہیں کہ اس میں سے کھائیں، ہمارے دل مطمئن ہو جائیں، ہم یقین کر لیں کہ آپ علیہ السلام نے ہم سے سچ کہا ہے اور ہم کھانے کے خوان کے اترنے پر گواہ ہو جائیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے خوان کے نازل فرمانے کی دعا کی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا بے شک میں تم پر کھانے کا خوان نازل کروں گا۔ پھر اگر تم میں سے کسی خوان نازل ہونے کے بارے میں علماء کی ایک رائے یہ ہے پھر اگر تم میں سے کسی نے ناشکری کی تو میں ایسی سزا دوں گا کہ پورے جہان والوں میں سے کسی کو ایسی سزا نہ دی ہوگی۔ خوان نازل ہونے کے بارے میں علماء کی ایک رائے یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خوان نازل فرمایا اور حکم دیا کہ صرف فقیر اور مریض کھائیں، مگر اس خوان میں سے عام خوشحال اور صحت مند لوگوں نے بھی کھانا شروع کر دیا تو اس پر کفر کرنے والوں کو سور اور بندر بنا دیا گیا، جیسا کہ حدیث میں آیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو دسترخوان آسمان سے اتارا گیا تھا اس میں روٹی اور گوشت تھا اور انہیں یہ حکم دیا گیا تھا کہ اس میں نہ خیانت کریں گے اور نہ کل کے لیے ذخیرہ کریں گے۔ پھر ان لوگوں نے خیانت بھی کی اور کل کے لیے بھی اٹھا رکھا، لہٰذا انہیں بندر اور سور بنا دیا گیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق عیسائیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا یا خدا کا بیٹا یعنی تین میں سے ایک مانتے ہیں، یعنی باپ بیٹا روح الاقدس، جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن حکیم میں فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نہ تو خدا ہیں نہ خدا کے بیٹے اور نہ ہی تثالیث کا عقیدہ درست ہے، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نظر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مثال حضرت آدم علیہ السلام کی طرح ہے، جنہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ماں اور باپ کے بغیر محض اپنی قدرت سے پیدا فرمایا۔ اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے والد کے بغیر پیدا فرمایا، انہیں اپنا محبوب بندہ اور رسول بنایا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو توحید کی دعوت دی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت پر عمل کرنے کی تلقین فرمائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی بشارت فرمائی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے علماء بنی اسرائیل کی سخت ملامت کی کہ وہ مچھر چھانتے ہیں اور پورے اونٹ نگل جاتے ہیں، یعنی چھوٹے چھوٹے گناہوں کے بارے میں روک ٹوک کرتے ہیں اور بڑے بڑے گناہ آرام سے کر جاتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کی دنیا سے شدید محبت پر انہیں ڈانٹا کہ تم ان مقبروں کی مانند ہو جن کے باہر رنگ و روغن ہو اور اندر گلی سلی ہڈیوں کے سوا کچھ نہ ہو، یعنی باہر سے تقویٰ پرہیزگاری اور نیکی کا اظہار ہے لیکن اندر وہی دنیاوی محبت اور مال کا لالچ ہے۔ اس وقت فلسطین پر رومیوں کی حکومت تھی۔ بنی اسرائیل کے یہودی علماء نے حضرت عیسیٰ کے خلاف سازش کی، ان کے معجزات کو جادو قرار دیا کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں جادو کفر تھا، اس لیے انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مرتد قرار دیا اور واجب قتل ٹھہرایا۔ بنی اسرائیل نے رومی حکمرانوں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مذہبی مجرم قرار دے کر انہیں سولی چڑھانے کی درخواست کی۔ انجیل برناباس میں ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں میں سے ایک حواری رومی سپاہیوں کو اس باغ میں لے گیا جہاں ایک مکان میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام موجود تھے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کا چہرہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسا بنا دیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زندہ آسمان کی طرف اٹھا لیا۔ رومی سپاہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جگہ جدس کو پکڑ کر لے گئے اور اس کو سولی چڑھا دیا۔ یہودی، عیسائی اور مسلمان تینوں اس بات کو جانتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے دوبارہ زمین پر بھیجے جائیں گے۔ ان کا نزول قیامت کے آنے کی بڑی نشانیوں میں سے ایک اہم نشانی ہے۔ وہ دین اسلام کے پیروکار بن کر اس کی تبلیغ کریں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ علیہ السلام کے ذریعے مسلمانوں کے ہاتھوں
यहूदियों को सज़ा दिलवाएंगे, इसी तरह पूरी दुनिया पर इस्लाम ग़ालिब हो जाएगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम शादी भी करेंगे और फिर यही इनका इंतकाल होगा। इनके इंतकाल के कुछ अरसे बाद क़यामत वाक़या हो जाएगी। बेशक कोई शक नहीं। अल्लाह ताला हम सब को अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों के ऊपर आई आफ़तें, मुसीबतें, बलाएं, आज़माइशें दूर करे। अल्लाह ताला जो भी बीमार हैं, जहाँ जहाँ भी हैं, जो भी तकलीफ़ में, अल्लाह ताला उन सब के लिए आसानी करे। अल्लाह ताला उनको सेहत कामिला अता फ़रमाए। आप हमेशा अपने बड़ों की रिस्पेक्ट करें और अपने वालिदैन की खिदमत करें। अल्लाह ताला हमको 5 गाना नमाज अदा करने की तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हमारे किसी एक अमल से राज़ी हो के हमको हज और उम्रे की सादत नसीब अता फ़रमाए। आपको बयान अच्छा लगा हो तो इंशाअल्लाह फिर से कल से हम कोई नया किस्सा पढ़ेंगे। आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। थैंक यू, जज़ाकल्लाह खैर।